चारों तरफ तारीक सन्नाटा था। दाएं तरफ टीलों से आगे कई मील के फासले पर कुछ मदम रोशनियां नजर आती थी। ये शायद दरियाए जहलम के किनारे आबाद कोई मछेरों की बस्ती थी। हवा नहीं चल रही थी, इसलिए मौसम में ज्यादा खनकी भी नहीं थी। मजीद मिट्टू की गाड़ी के अंदर से ही एक कंबल नुमा धसा भी मिला। इसे इकबाल ने हमवार जगह पर बिछा दिया ताकि इस पर बैठा जा सके। मजीद मिट्टू को बांधने के बाद इमरान बड़े इत्मीनान से एक पत्थर के साथ टेक लगाकर इसके सामने बैठ गया। इकबाल ने भी इसकी तकलीद की। हाँ भाई मियाँ मिट्टू, अब दो टोक बात हो जाए। तुमने हमें कुछ बताना भी है या बस टेंट है कि रेट लगानी है? मुझे तो नहीं लगता यार कि ये आसानी से कुछ बोलेगा। मेरा तो ख्याल है कि इसे भी सेब शेब खिलाया जाए या फिर कोई कड़वा बादाम। क्यों ना सिगरेट पिला दी जाए, इसे इमरान ने राय दी। हाँ ये भी ठीक है, इसे सिगरेट की कमी महसूस हो रही होगी। निकालो इसके पैकेट में से एक सिगरेट और लाइटर। लेकिन यार ठहरो, क्यों ना सिगरेट की बजाय आज इस स्पेशल डे पर इस मियाँ मिट्टू को सिगार पिलाया जाए। वहाँ हमारी गाड़ी के डैशबोर्ड में रखे हुए हैं 2 सिगार। वो दोनों अपनी स्पेशल लैंग्वेज में बात कर रहे थे। ओके, इकबाल ने इमरान का इशारा समझते हुए कहा। वो छलांगे लगाता हुआ चढ़ाई की तरफ गया। पहले इसने सड़क पर खड़ी अपनी मेहरान कार को सड़क से उतारकर बड़े बड़े पत्थरों की ओट में किया, फिर सिगार लेकर नीचे आ गया। मैं समझ गया कि यहाँ भी सेब को सर पर रखने जैसा कोई तमाशा होने वाला है। इमरान ने सिगार का कोना तोड़कर इसे लाइटर से सिलगाया, चंद बड़े कश लिए और धुआं फिजा में छोड़ा। यकायक मुझे अंदाजा हो गया कि वो क्या करना चाहता है। टंकी से बहने वाले पेट्रोल की बू चारों तरफ फैली हुई थी। ये पथरीली और नीम पथरीली जमीन थी। पेट्रोल इसमें पूरी तरह जज़ब नहीं हुआ था। वो गाड़ी के इर्द गिर्द फैला हुआ साफ दिखाई दे रहा था। इमरान आगे बढ़ा और इसने सुलगते हुए सिगार को मिट्टू से 2-3 फीट के फासले पर बड़ी एहतियात से कीन नुमा पत्थर पर रख दिया। इसने सिगार इस तरह रखा था कि इसका आधा हिस्सा पत्थर पर और आधा हवा में मुअल्लक था। पत्थर पर वो हिस्सा था जो सुलग रहा था। सिगार के पत्थर से गिरने के बाद जो कुछ हो सकता था वो बिल्कुल अयां था। पलक झपकते में ये गाड़ी और गाड़ी के साथ बंधा हुआ मजीद मिट्टू आग की लपेट में आ जाते। ये सब कुछ मजीद मिट्टू की समझ में भी आ गया था। लिहाजा वो इसी तरह फिड़फिड़ाने लगा जैसे तोते पिंजरे के सामने बिल्ली को देखकर फिड़फिड़ाता है। इसने इतना जोर लगाया कि उल्टी हुई गाड़ी का पूरा ढांचा हिलना शुरू हो गया। बहरहाल नायलॉन की रस्सी बहुत मजबूत थी। मजीद मिट्टू कुछ बोलने की कोशिश में मुसलसल गूं गां कर रहा था। फिर चंद सेकंड बाद वो एकदम शांत हो गया। ये बात जैसे इसकी समझ में आ गई थी कि तड़पने फड़कने से कुछ हासिल नहीं होगा। अगर वो आने वाले चंद मिनट में एक खौफनाक सूरत हाल से बचना चाहता है तो फिर इसे इमरान वगैरह की हिदायत पर अमल करना होगा। इसकी तब्दील शुदा कैफियत देखकर इमरान ने इकबाल को इशारा किया। इसने आगे बढ़कर मिट्टू के मुंह से कपड़ा निकाल दिया। मिट्टू थोड़ी देर तो अवेला करता रहा, फिर कदरे पुरसुकून हो गया। वो वाज़े तौर पर देख रहा था कि अगर इसने वक्त ज़ाया किया तो ये अच्छा नहीं होगा। इमरान ने इससे कहा, सबसे पहले ये बताओ कि ये गोश्त से भरे हुए शाबर किस खुशी से ले जा रहे हो? ये मौलाना सिद्दीकी साहब के हैं। उन्होंने यतीम खाने के लिए भेजे हैं, वहीं देने जा रहा हूँ। वो हर महीने की पहली जुमेरात को सदका देते हैं। सदका वगैरह ये 3 काले बकरों का गोश्त है जो यतीम खाने के बच्चों के लिए है। वो कराहते हुए बोला। यकीनन इसके बाजू की संगीन चोट ठंडी हो चुकी थी और तकलीफ दे रही थी। तुम्हें ये कब पता चला कि हम तुम्हारा पीछा कर रहे हैं? मैं यतीम खाने वाली सड़क पर मुड़ रहा था, मुझे शक हुआ इसके बाद। हाँ इसके बाद मैंने गाड़ी को इधर उधर घुमाया और मुझे पता चला कि तुम लोग पीछे आ रहे हो। तुमने किसी को अपने ताकुब की इतला दी? मैंने सोचा तो था पर इसका टाइम ही नहीं मिला। मैं बड़ी तेज़ी से गाड़ी चला रहा था। शायद मजीद मिट्टू ठीक ही कह रहा था। अभी तक इसके मोबाइल पर किसी ने रब्ता नहीं किया था। अगर इसने अपने साथियों को मदद के लिए बुलाया होता तो वो इसके गुम हो जाने के बाद रब्ता ज़रूर करते। सिद्दीकी से तुम्हारा क्या रिश्ता है? इकबाल ने पूछा। बस अलैक सलैक है। किसी वक्त वो मुझसे कोई काम शाम ले लेते हैं। किस तरह का काम शाम? मजीद मिट्टू ने डरी हुई नज़रों से सुलगते सिगार को देखा और बोला, उन्हें पुरानी चीज़ें इकट्ठी करने का शौक़ है। इसके लिए मर्दान सवात और टेक्सला वगैरह जाते रहते हैं। कभी कभी मुझे 20 साल ले जाते हैं। और मैडम सफूरा से क्या नाता है तुम्हारा? इमरान ने अचानक सवाल किया। मजीद मिट्टू एकदम गड़बड़ाया, फिर संभल कर बोला, दरअसल मेरी जान पहचान मैडम सफूरा से ही है। मैडम सफूरा को भी पुरानी चीज़ों का बहुत शौक़ है। मैडम सफूरा का मिलना जुलना सिद्दीकी साहब से था। इस तरह सिद्दीकी साहब से भी अलैक सलैक हो गई। देख मियाँ मिट्टू, तुझे हर बात खुलकर बतानी पड़ेगी। ये सिगार तुझे ज़्यादा टाइम नहीं देगा। ये गिर गया तो फिर हम भी कुछ नहीं कर सकेंगे। मैं कुछ नहीं छुपा रहा तुमसे। वो सिट पिटाया। कादर लंबे को अपने घर में क्यों छुपाया हुआ है तुमने? इमरान ने फिर अचानक धमाका खेज सवाल किया। इस मरतबा मिट्टू घबरा गया। वो कौन कादर? वो हकलाया। वही जिसको सेठ सिराज ने पहले मैडम सफूरा की कोठी में छुपाया था, फिर तुम्हारे हवाले कर दिया। मजीद मिट्टू एकदम खामोश हो गया। वो जान गया था कि हम बहुत कुछ जानते हैं। इसके अलावा ये बात भी बड़ी अच्छी तरह इसकी समझ में आ गई थी कि इसका वास्ता बड़े ख़तरनाक लोगों से पड़ा है।
دوسرے لفظوں میں اونٹ خود پہاڑ کے نیچے محسوس کر رہا تھا۔ دیکھ میاں مٹھو، یہ بات بھول جا کہ بس ٹائیں ٹائیں کر کے اپنی جان بچا لے گا۔ اگر ٹھوس باتیں بتائے گا تو پھر تیرے بچنے کی کچھ امید پیدا ہو سکتی ہے، ورنہ پکی بات ہے کہ کل ٹی وی پر تیری خبر ضرور ملے گی۔ لاہور کے میاں مٹھو صاحب تیزی سے گاڑی ڈرائیو کرتے ہوئے جہلم کے پاس ایک کھائی میں گر گئے اور گاڑی کے ساتھ ہی جل کر بھسم ہو گئے۔ مرحوم نے اپنے پیچھے فلاں فلاں کو چھوڑا ہے۔ مجید مٹھو نے پھر خوفزدہ نظروں سے سگار کو دیکھا۔ وہ اینٹ نما پتھر پر رکھا تھا اور کسی بارودی فلیتے کی طرح مسلسل سلگ رہا تھا۔ ہوا بالکل ساکت تھی، سگار کے ہوا وغیرہ سے گرنے کے امکانات تو نہیں تھے، مگر وہ ان بیلنس ہو کر کسی بھی وقت گر سکتا تھا۔ مجید مٹھو نے برائی ہوئی آواز میں کہا، میں تمہیں سب کچھ بتاتا ہوں، پر پہلے اسے یہاں سے ہٹاؤ۔ اس کا اشارہ سگار کی طرف تھا۔ اسے ہٹائیں گے تو تم بھی پٹری سے ہٹ جاؤ گے۔ ہاں، یہ کر دیتے ہیں کہ اسے تھوڑا سا آگے کھسکا دیتے ہیں۔ اس نے آگے بڑھ کر بڑی احتیاط سے سگار کو حرکت دی اور اسے تھوڑا سا مزید پتھر پر چڑھا دیا۔ میں عمران کی اس انوکھی ترکیب سازی پر حیران ہو رہا تھا۔ کام سے سگار کو اس نے ٹائم بم کی شکل دے دی تھی اور یہ ٹائم بم مجید مٹھو جیسے برہم غنڈوں کا پتا پانی کر رہا تھا۔ مجید مٹھو کی اس حالت میں کچھ عمل دخل اس کی جسمانی اذیت کا بھی تھا۔ اس کا دایاں بازو کوہنی کے اوپر سے ٹوٹ چکا تھا اور اس کی یہ تکلیف مسلسل بڑھتی جا رہی تھی۔ عمران نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، مٹھو صاحب بس مختصر لفظوں میں یہ بتاؤ کہ پرانی چیزوں کی اسمگلنگ کس طرح ہوتی ہے اور اس میں اور کون کون شریک ہے؟ اسمگلنگ؟ ہاں اسمگلنگ۔ ہمارے پاس اس سارے کالے دھندے کے ثبوت ہیں، بس ہم تمہارے منہ سے سننا چاہتے ہیں۔ مجید مٹھو نے پسو پیش کی۔ وہ انجان بننے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن دوسری طرف سلگتی ہوئی موت بھی اس کے سامنے تھی۔ سگار کے ساتھ کسی بھی وقت کچھ ہو سکتا تھا۔ ٹنکی سے ہلکا ہلکا رساؤ جاری تھا اور مہلک بو نتھروں میں گھس کر شدید خطرے کا احساس دلاتی تھی۔ بالآخر مجید مٹھو نے ہتھیار ڈال دیے اور عمران جو کچھ پوچھتا گیا وہ بتاتا چلا گیا۔ اس کی تیز رفتار گفتگو سے حاصل ہونے والی معلومات کا خلاصہ کچھ اس طرح تھا۔ صدیقی، جسے مٹھو نے ایک دو بار مولانا بھی کہا تھا، میڈم صفورہ ہی کی طرح نوادرات میں دلچسپی رکھتا تھا اور ان کا بیوپار بھی کرتا تھا۔ یہ لوگ نادر اشیاء کو منہ مانگی قیمتوں پر خریدتے تھے، اس کے بعد انہیں ملک سے باہر بھیجتے تھے یا پھر مقامی شوقینوں کو فروخت کرتے تھے۔ میڈم صفورہ اور ابرار صدیقی کے درمیان دوستی تھی، لیکن وہ کاروباری حریف بھی تھے۔ کچھ دن پہلے ابرار صدیقی نے ٹیکسلا یا تخت بائی کی طرف سے کوئی نہایت نادر چیز خریدی تھی۔ میڈم صفورہ بھی اس شے کی خرید میں دلچسپی رکھتی تھی، لیکن اس معاملے میں ابرار صدیقی پہل کر گیا۔ وہ مقامی فروخت کنندہ سے ملا اور اس نے آنن فانن یہ سودا کر لیا۔ اب وہ شے صدیقی کی تحویل میں تھی۔ پہلے اس نے اسے لاہور میں رکھا ہوا تھا، لیکن پھر وہاں کسی طرح کا خطرہ محسوس کر کے وہ اسے یہاں جہلم میں لے آیا تھا۔ یوں لگتا تھا کہ میڈم صفورہ کے علاوہ کوئی اور پارٹی بھی اس قدیم پیس آف آرٹ کو حاصل کرنا چاہتی ہے۔ تاہم یہ بھی ہو سکتا تھا کہ صدیقی نے صرف اس چیز کی اہمیت بڑھانے کے لیے اور میڈم صفورہ کو زچ کرنے کے لیے یہ تیسری پارٹی والا شوشہ چھوڑا ہو۔ میڈم صفورہ نے سیٹھ سراج کو یہ کام سونپ رکھا تھا کہ وہ کسی طرح ابرار صدیقی سے اس پیس آف آرٹ کا سودا کرے۔ سیٹھ سراج پچھلے 2.5-3 مہینے سے صدیقی کے پیچھے پڑا ہوا تھا کہ وہ کسی طرح یہ پیس میڈم کو فروخت کر دے۔ اس نے میڈم کی طرف سے پیس کی خاصی قیمت بھی لگائی تھی، مگر صدیقی رضامند نہیں ہوا تھا۔ لیکن پھر انہی دنوں اس صورتحال میں ایک دلچسپ تبدیلی رونما ہوئی تھی۔ اس تبدیلی کا ذکر مجید مٹھو نے ان الفاظ میں کیا، ان دنوں قادر لمبا اور اس کا یار شکیل میڈم کی کوٹھی میں چھپے ہوئے تھے۔ لڑکی کے اغوا والے چکر میں انہیں گرفتاری کا ڈر تھا۔ قادر لمبے کی ماں بیٹے کے لیے بڑی پریشان تھی۔ وہ چوری چھپے 2-3 بار بیٹے سے ملنے میڈم کی کوٹھی میں آئی۔ اس کی بیٹی بھی اس کے ساتھ تھی۔ اس کا نام کنول تھا۔ وہ کافی سونی تھی۔ ایک دن جب ماں بیٹی کوٹھی میں آئی تو صدیقی صاحب بھی آئے ہوئے تھے۔ ان کی نظر لڑکی پر پڑ گئی۔ پتہ نہیں کیا ہوا کہ وہ لڑکی ایک دم ان کو بڑی پسند آئی۔ سیٹھ سراج بھی اس ویلے وہیں پر تھا۔ سیٹھ کی نظر بھی بڑی تیز تھی۔ وہ سمجھ گیا کہ لڑکی صدیقی صاحب کے دل کو بھا گئی ہے۔ اس نے اس موقع سے فائدہ اٹھانے کا سوچ لیا۔ وہ ویسے تو صدیقی صاحب کو خرید و فروخت پر راضی نہیں کر سکا تھا، وہ اس لڑکی کو بیچ میں لے آیا۔ اس نے صدیقی صاحب کو آفر دی کہ اگر وہ اپنی شے بیچنے پر تیار ہو جائیں تو وہ اس لڑکی کا معاملہ ان کے ساتھ سیدھا کرا دے گا۔ صدیقی صاحب نے تھوڑی بہت رضامندی دکھائی تو سیٹھ اس کام میں لگ گیا۔ اس کو پتا تھا کہ قادر لمبا پولیس کیس سے جتنا زیادہ ڈرے گا، اس کی ماں بہن بھی اتنی ہی ڈرتی جائیں گی اور ان کو اپنے راستے پر لانا اتنا ہی آسان ہو جائے گا۔ تباہ حال گاڑی کے سامنے مجید مٹھو سے ہونے والی اس گفتگو کے بعد صورتحال کی بہت سی کڑیاں آپس میں مل گئیں اور حالات کی ایک واضح تصویر ابھرنے لگی۔ مجید مٹھو ابھی تک گاڑی سے بندھا ہوا تھا، تاہم اس کے راہ راست پر آنے کے بعد عمران نے سلگتا ہوا سگار پتھر پر سے اٹھا لیا۔ آخری 10-15 منٹ کی گفتگو اس سگار کے بغیر ہی ہوئی تھی۔ تکلیف سے مجید مٹھو کا برا حال تھا۔ وہ اب باقاعدہ کرا رہا تھا۔ اس کی خواہش تھی کہ اسے جلد از جلد اس تباہ حال کار سے علیحدہ کر دیا جائے اور اس کی چوٹ کے لیے کچھ کیا جائے تاکہ اسے تکلیف سے نجات ملے۔ عمران نے کہا، بس پیارے، 1-2 آخری سوال پھر تمہارے بارے میں کچھ سوچتے ہیں۔
मैं सब कुछ बता दूंगा, लेकिन पहले मुझे यहाँ से खोलो वो कराह। यार इतने बेसब्रे क्यों होते हो? अब हमने कुछ ज़्यादा पूछना नहीं है, बस एक दो सवाल ही दिमाग में उभर रहे हैं। मसलन ये कि अगर सेठ सिराज सदीकी के लिए कवल को हासिल करना चाहता था तो इसके लिए इसे इतना लंबा चक्कर चलाने की क्या ज़रूरत थी? वो माँ बेटी तो घड़े की मछली की तरह थी, लाल कोठी में आती थी। सेठ सिराज किसी भी वक्त कवल को बेबस करके सदीकी के सामने डाल सकता था। सेठ जैसे खबीसों के लिए ऐसे काम तो मामूली केस होते हैं, लेकिन सदीकी साहब इस काम को और तरह करना चाहते हैं। मैंने तुम्हें बताया है ना कि वो नमाज रोज़े के पाबंद हैं, वो कवल से बाकायदा निकाह करना चाहते हैं। सेठ सिराज भी ये बात अच्छी तरह जानता है, इसलिए वो कवल और इसके वारसों को प्रेशर में लाकर राज़ी करना चाहता है। कादर लंबे को ये बात किसने बताई थी कि सरवत ने खुद को आग लगाकर मरने की कोशिश की है और वो अस्पताल में ज़ख्मी पड़ी है? इकबाल ने पूछा। ये झूठ भी सेठ ने ही बोला था, मकसद यही था कि कादरे और इसके घर वालों को डराया जाए। इसे लाल कोठी से मेरे घर लाने की वजह भी यही थी। क्या तुम्हारे मोहतरम सदीकी साहब को पता है कि इनके लिए कवल को इस तरह राज़ी किया जा रहा है? मैंने पूछा। शुरू में पता नहीं था, पर अब लग गया है। सेठ सिराज ने इनकी मिन्नत की है कि अब वो इस मामले में खामोश रहें, क्योंकि अब अगर बात खुली तो वो सब झूठे साबित हो जाएंगे। सेठ ने सदीकी से कहा कि वो जो कुछ कर रहा है अपनी जिम्मेदारी पर कर रहा है। ये तेरा सदीकी बड़ी खरांड शाह है मियाँ मिट्ठू, इमरान ने कहा। इससे तो बड़ी अच्छी तो समझेंगे हम, शर्त यही है कि बस एक दफ़ा मुलाकात हो जाए हजरत से। गाड़ी से पेट्रोल रिसना बंद हो गया था, लगता था कि टंकी खाली हो चुकी थी। डहलान से ऊपर पतली सड़क पर से कभी कभार कोई मोटरसाइकिल या ट्रैक्टर ट्राली रोशनी बिखेरती गुजर जाती और फिर गहरी खामोशी छा जाती थी। पेट्रोल की बू अभी तक खनक हवा में मौजूद थी। एकदम मेरे जहन में इस अफसुर्दा सूरत लड़के का ख्याल आया जिससे रास्ते में मजीद मिट्ठू की मुलाकात हुई थी। वो लकड़ी की वर्कशॉप में से मजीद मिट्ठू के साथ बाहर निकला था और फिर वापस चला गया था। मैंने मिट्ठू से कहा, वो लड़का कौन था जिसने रोने वाला मुंह बनाया हुआ था और तुमने इसके कांधे पर थपकी देकर इसे वर्कशॉप में वापस भेजा था? वो एक जानने वाला था, रोजगार के लिए कुवैत जाना चाहता है, वहाँ वर्कशॉप में कारपेंट्री सीख रहा है। सदीकी और सेठ वाले मामले से तो इसका ताल्लुक नहीं है? मैंने पूछा। नहीं, ये अलहदा मामला है, मजीद मिट्ठू ने कराहते हुए कहा। इमरान मिट्ठू के इस जवाब से मुतमईन नहीं हुआ। वो तहुक्माना लहजे में बोला, मेरी तरफ देख कर बात करो, कौन था वो लड़का? नाम क्या था इसका? अकमल सुल्तान। रहता कहाँ है? लाहौर में। तो काम सीखने के लिए यहाँ जहलम में क्यों आ गया? इमरान ने तेज़ी से पूछा। वो बस लाहौर में रहना नहीं चाहता, भाइयों से झगड़ा हो गया है। कहीं इसके साथ भी तो कोई गुंडागर्दी नहीं कर रहे हो तुम? मजीद मिट्ठू ने इस सवाल का जवाब नफ़ी में दिया, मगर लगता था कि इमरान का शक बरकरार है। इसने मिट्ठू से सवाल जवाब जारी रखे, यहाँ तक कि इसको प्रेशर में लाने के लिए एक बार फिर सिगार सुलगाए। सिगार की दहशत बड़ी कारगर थी। दूसरी बार बाजू की तकलीफ भी मिट्ठू को बेहाल कर रही थी। 4-5 मिनट बाद इसने एकदम हथियार डाल दिए। अपने सर पर इमरान के बूट की एक जोरदार ठोकर खाकर मजीद मिट्ठू ने इंकशाफ किया कि अकमल दरअसल कादिर लंबे का मामूजाद भाई है और वो कादिर की बहन को पसंद करता है। ये चकरा देने वाला इंकशाफ था। इमरान के एक सवाल के जवाब में मजीद मिट्ठू ने एतराफ़ किया कि इसने अकमल का नाम गलत बताया है। इसका असल नाम फ़याज़ है। फ़याज़ और कवल एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं, लेकिन अब फ़याज़ पाकिस्तान से बाहर जाना चाहता है। इमरान ने कहा, तुम फिर झूठ बोल रहे हो। फ़याज़ बाहर जाना नहीं चाहता, बल्कि तुम इसे भेज रहे हो अपना और सिद्दीकी का रास्ता साफ करने के लिए। जवाब में मजीद मिट्ठू खामोश रहा। इसका सर झुका हुआ था और वो अपने बाजू की तकलीफ बर्दाश्त करने की भरपूर कोशिश कर रहा था। इमरान ने सफाक लहजे में इकबाल से कहा, ये लातों का भूत है, लातें पड़ती रहेंगी तो बोलता रहेगा। सिगार रखो इसके सामने। इस मरतबा इमरान के लहजे में कुछ ऐसी बात थी कि मजीद मिट्ठू अंदर तक खिल गया। अपने खुश्क होंठ तर करने के लिए इसने पानी मांगा। इकबाल ने बोतल सही से पानी पिलाया। इसके बाद मिट्ठू ने दरख्वास्त की कि सिगार इसके सामने से उठा लिया जाए। वो फ़याज़ के बारे में भी कुछ नहीं छुपाएगा। इमरान ने सुलगता हुआ सिगार, जिसकी हैसियत अब टाइम बम से भी कम नहीं थी, मिट्ठू के सामने से उठवा लिया। हाँ बताओ, कहाँ गायब करना चाह रहे हो लड़के को? गायब करने की बात नहीं, वो खुद कहता है कि मैं पाकिस्तान से जाना चाहता हूँ। मैंने कहा है ठीक है, मैं तुम्हें वर्क वीज़े पर भिजवा देता हूँ। अब लगे हाथ ये भी बताओ कि वो क्यों जाना चाहता है। तुम तीनों समझ ही गए हो। वो कवल को पसंद करता है, पर अब कवल इसकी तरफ तवज्जो नहीं दे रही। वो समझ गई है कि अगर वो अपने भाई को बचाना चाहती है तो फिर इसको सिद्दीकी साहब से शादी करनी पड़ेगी। 2-3 हफ्ते पहले कवल के घर में फ़याज़ और कवल की बात हुई थी। दोनों में झगड़ा हुआ था। कवल ने कहा था कि वो बार बार इनके घर के चक्कर न लगाए, इस तरह इनकी बदनामी होती है। कवल की माँ ने भी फ़याज़ को समझाने की कोशिश की। दरअसल कवल और फ़याज़ करीबन हम उम्र हैं। कवल की माँ ने फ़याज़ से कहा कि कवल की शादी की उम्र गुजरी जा रही है और 1 साल के अंदर अंदर वो इसकी शादी करना चाहती हैं, लेकिन वो अभी बेरोज़गार है। 2-3 साल से पहले कमाने के काबिल नहीं हो सकेगा। इससे बेहतर यही है कि वो कवल का ख्याल छोड़ दे। इसके बाद से फ़याज़ बड़ा बददिल था
الٹی سیدھی باتیں سوچ رہا تھا۔ میں نے اسے سمجھایا اور کہا کہ وہ باہر چلا جائے، میں اس کام میں اس کی مدد کروں گا۔ عمران نے کہا، میاں مٹھو، میرے خیال میں اب بھی تم آدھا سچ بول رہے ہو۔ تم نے اس لڑکے کو سمجھایا نہیں بلکہ دھمکایا ہے۔ چلو وقت کے ساتھ یہ پول بھی کھل جائے گا۔ لڑکے کو لڑکی کے بدلے ہوئے رویے کی اصل وجہ کا پتہ چلا ہے یا نہیں؟ اقبال نے سوال کیا۔ بس اس کا یہی اندازہ ہے کہ کنول کی ماں اپنی بیٹی کی شادی کسی کھاتے پیتے بندے سے کرنا چاہ رہی ہے۔ مٹھو سے کافی سوال جواب ہو چکے تھے۔ عمران نے مجھے اور اقبال کو اشارہ کیا۔ ہم تباہ حال گاڑی سے کچھ فاصلے پر چلے گئے۔ اب اس کا کیا کرنا ہے؟ عمران نے اقبال سے پوچھا۔ اس کا اشارہ مجید مٹھو کی طرف تھا۔ اس نے ہماری گاڑی دیکھ لی ہے اور ممکن ہے نمبر وغیرہ بھی پڑھ لیا ہو۔ اب ہم اسے چھوڑیں گے تو مصیبت میں پڑیں گے۔ اس کے علاوہ سیٹھ اور صدیقی وغیرہ بھی ایک دم ہوشیار باش ہو جائیں گے۔ اقبال نے کہا۔ اس نے بڑے سٹائل سے سگار ہونٹوں میں دبا رکھا تھا۔ تو پھر ٹھیک ہے، لگاؤ اس کو بھی انجیکشن اور گاڑی میں ڈال لو۔ 4-5 گھنٹے تو انٹرگ فیل رہے گا، اتنے میں لاہور پہنچ جائیں گے۔ انجیکشن ہے گاڑی میں؟ اقبال نے کش لیتے ہوئے پوچھا۔ میرے خیال میں ایک پڑا ہوا ہے، دیکھ لو، نہیں تو پھر گولیوں سے کام چلائیں گے۔ اقبال اوپر گاڑی کی طرف جانے کے لیے مڑا ہی تھا کہ ٹھٹک گیا۔ دور نیچے نشیب میں کچھ ٹمٹماتی روشنیاں نظر آ رہی تھیں۔ ان میں 1-2 روشنیاں شاید لالٹینوں کی تھیں، باقی ٹارچوں کی لگتی تھی۔ یہ روشنیاں ڈھلان پر قریباً 1 کلومیٹر دور ہوں گی۔ وہ سست روی سے جائے حادثہ کی طرف بڑھ رہی تھیں۔ لگتا ہے کچھ لوگ اسی طرف آ رہے ہیں، اقبال نے خیال ظاہر کیا۔ تو پھر چلتے ہیں، اس کو انجیکشن وغیرہ گاڑی میں ہی لگا لیں گے۔ عمران نے سرگوشی کی۔ اقبال نے میرے ساتھ مل کر مجید مٹھو کی رسیاں کھولنا شروع کی۔ عمران اپنی موجودگی کی دیگر نشانیاں ختم کرنے لگا۔ رسیاں کھل گئی تو مجید مٹھو درد سے کراہتی ہوئی آواز میں بولا، میرا بازو ٹوٹ رہا ہے، ہاتھ کھول دو۔ باقی وہ شدید اذیت میں تھا۔ ٹوٹے ہوئے بازو کو پیچھے موڑ کر باندھا گیا تھا، جس کی وجہ سے بازو کی شکل عجیب ہو گئی تھی۔ اقبال نے اس کے ہاتھ کھول دیے اور یہ غلطی تھی۔ اسے چاہیے تھا کہ وہ ہاتھ کھولنے سے پہلے ہی پستول اپنے ہاتھ میں کر لیتا، لیکن پستول ابھی تک اس کی پتلون کی بیلٹ میں اڑسا ہوا تھا۔ وہ مجید مٹھو والا بریٹا پستول ہی تھا۔ مجید مٹھو جو بالکل نٹھال بلکہ نیم جان تھا، موقع دیکھ کر ایک دم حرکت میں آیا۔ اس نے پھرتی سے پستول پر جھپٹا مارا۔ پستول تو اس کے ہاتھ میں آ گیا، لیکن اس سے پہلے ایک اور کام ہو گیا، اور اس کام کی کسی کو توقع نہیں، مجید مٹھو کو بھی نہیں تھی۔ اقبال کے ہونٹوں میں دبا ہوا سگار ہوا میں اچھلا اور پیٹرول میں جا گرا۔ پستول چھیننے کے بعد مجید مٹھو ایک جھٹکے سے پیچھے کی طرف گیا تھا اور گاڑی کے قریب پہنچ گیا تھا۔ اچانک بھگ بھگ کی زوردار آوازوں سے آگ بھڑکی اور اس نے مجید مٹھو اور اقبال کو لپیٹ میں لے لیا۔ یہ سب کچھ اتنی تیزی سے ہوا کہ ہم پتھرا کر رہ گئے۔ مٹھو گاڑی کے زیادہ قریب تھا، اس لیے وہ پورے کا پورا آگ کی زد میں آ گیا۔ اقبال کا نچلا دھڑ بھی آگ میں تھا۔ اقبال چلاتا ہوا پیچھے ہٹا اور زمین پر لوٹ پوٹ ہونے لگا۔ عمران نے اس موقع پر زبردست حاضر دماغی اور پھرتی کا مظاہرہ کیا۔ اس نے نیچے بچھا ہوا کمبل نما دھسا اٹھایا اور اقبال پر پھینک دیا۔ شعلے پوری طرح بھڑکنے سے پہلے ہی دھوئیں میں تبدیل ہو گئے، مگر دوسری طرف کا منظر دیکھنا ہمارے بس میں نہیں تھا۔ مجید مٹھو نے سر تپا آگ پہن لی تھی اور بھیانک آواز میں چلا رہا تھا۔ وہ چند قدم مخالف سمت میں دوڑا، پھر ایک دم ٹھوکر کھا کر گرا اور کھائی میں لڑک گیا، قریباً 40 فٹ نیچے پتھریلی زمین سے۔ اس کے ٹکرانے کی آواز بڑی لرزہ خیز تھی۔ اس آواز کے ساتھ ہی مجید مٹھو کی کربناک آہو بکا دم توڑ گئی تھی۔ پیٹرول، دھوئیں اور جلتے گوشت کی بو نے فضا کو ایک دم مکدر کر دیا تھا۔ تو دوستو، اگلی قسط سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور بیل کے آئیکن پر بھی کلک کر دیں، تاکہ ہر جو آنے والی ویڈیوز ہیں وہ آپ کو سب سے پہلے ملتی رہیں۔